भाषा सीखना याद करने से नहीं, प्रयोग करने से होता है। अस्सलाम वालेकुम साथियों, मैं मोहम्मद जुनैद अख्तर इस्तकबाल करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ, वेलकम करता हूँ आपके अपने ही चैनल लर्न विद पैशनेस पर। साथियों, आज की वीडियो बहुत ही अहम और ख़ास है। उर्दू पेडागोजी से संबंधित, उर्दू पेडागोजी से मुताल्लिक़ है। बहुत ही अहम और ख़ास चैप्टर आप सबके बीच लेकर के हाजिर हुआ हूँ, प्रिंसिपल ऑफ लैंग्वेज टीचिंग और इसी तरह से मैगज़िम्स ऑफ टीचिंग। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है जो पूछा जाता है आपके उर्दू पेडागोजी के लिए। ज़बान की तदरीस के बुनियादी उसूल, प्रिंसिपल्स ऑफ लैंग्वेज टीचिंग। हम लोग इसको पहले समझ लेते हैं। ज़बान की तदरीस के उसूल व रहनुमा उसूल हैं जो मुअल्लिम को मुअस्सर तरीके से ज़बान सिखाने में मदद देते हैं। ये उसूल नफ्सियाती, तालीमी और अमली बुनियादों पर मबनी होते हैं। अब हम लोग देखेंगे कि ज़बान की तदरीस के जो बुनियादी उसूल हैं वो क्या क्या हैं, कुल कितने हैं, एक एक करके हम लोग देखेंगे। पहला उसूल है इस्तेमाल से सीखने का उसूल, प्रिंसिपल ऑफ यूज़। इस्तेमाल से सीखने का उसूल, इस्तेमाल से सीखने का उसूल क्या होता है? ज़बान को इस्तेमाल करके ही सीखा जाता है। बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा बोलने, सुनने, पढ़ने और लिखने का मौका देना चाहिए। सिर्फ़ कवायद याद कराने से ज़बान नहीं आती है, बल्कि बच्चों को मौक़े ज़्यादा से ज़्यादा फ़राहम करने चाहिए। यह है इस्तेमाल से सीखने का उसूल। इसी तरह हमारा दूसरा उसूल है दिलचस्पी का उसूल, प्रिंसिपल ऑफ इंटरेस्ट। यह भी बहुत इम्पोर्टेंट माना जाता है। तदरीस ऐसे तरीके से होनी चाहिए कि बच्चों की दिलचस्पी बरकरार रहे। कहानियाँ, खेल, गाने और अमली सरगर्मियाँ इस्तेमाल करने से बच्चों का इंटरेस्ट क्लासरूम में बना रहता है, जिससे बच्चे फोकस्ड होकर के सीखते हैं। अगला उसूल है मालूम से नामालूम की तरफ, यानी नॉन टू अननोन। ये भी अहम उसूल है। नई चीज़ सिखाते वक्त पहले बच्चों को मालूम अल्फाज और तजुर्बात से जोड़ने चाहिए, फिर नई बात इसके ज़रिए से हमें सिखानी चाहिए। यह है मालूम से नामालूम की तरफ उसूल। चौथा उसूल है आसान से मुश्किल की तरफ, यानी सिंपल टू कॉम्प्लेक्स। आसान से मुश्किल की तरफ ये भी बहुत अहम माना जाता है। पहले सादा जुमले, अल्फाज, फिर पेचीदा ग्रामर और जुमले सिखाने चाहिए। इसी तरह से पांचवा उसूल है मश्क का उसूल, यानी प्रिंसिपल ऑफ प्रैक्टिस ड्रिल। ज़बान की महारत जो चार है, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, बार बार मश्क से मजबूत होती हैं। आपको पहले भी मैंने बताया था, LSRW, लिजनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग और राइटिंग। अगला उसूल है इनफिरादी का उसूल, प्रिंसिपल ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंसेस। हर बच्चा मुख्तलिफ रफ्तार से सीखता है, इसलिए तदरीस में इनफिरादी तवज्जो देनी चाहिए बच्चों के ऊपर। प्रिंसिपल्स ऑफ टीचिंग के कुल हमने 6 उसूल पढ़े, इसको याद रखना बहुत ही ज़रूरी है। प्रिंसिपल्स ऑफ टीचिंग कुल कितने हैं? 6 हैं। ये आपसे पूछा जा सकता है, कोई इनमें से, इन 6 में से कोई एक पूछा जाता है ज़रूर। अब आगे हम लोग देखेंगे तदरीस के उमूमी उसूल क्या है। मैगज़िम्स ऑफ टीचिंग, मालूम से नामालूम की तरफ, टू अननोन, नॉन टू अननोन, मालूम से नामालूम की तरफ। इसी तरह आसान से मुश्किल की तरफ, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स। इसी तरह चूँकि ये उमूमी उसूल हैं, इसको हम लोग देख लेते हैं। कुल से जुज़ की तरफ, कॉन्ट्रैक्ट टू अब्स्ट्रैक्ट, मखसूस से आम की तरफ। किससे? मखसूस से आम की तरफ, यानी पार्टिकुलर टू जनरल। इसी तरह है मुस्बत से मनफी की तरफ, पॉजिटिव टू निगेटिव, मुस्बत से मनफी की तरफ, पॉजिटिव टू निगेटिव। इसी तरह के उसूल है करीब से दूर की तरफ, नियर टू फार, सादा से पेचीदा की तरफ, इंडक्शन टू डिडक्शन। ये कुल उमूमी उसूल हैं मैगज़िम्स ऑफ टीचिंग के, यानी टीचिंग के उमूमी उसूल हैं। ये सब भी याद रखिएगा। ज़बान की तदरीस के अहम तरीक़े क्या हैं? ज़बान की तदरीस के जो अहम तरीक़े हैं वो देखिए। कवायद तर्जुमा का तरीक़ा, ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड, ये पुरानी और रिवायती तरीका है। पूछा जा सकता है कि ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड ये कौन सा तरीका है? तो ये पुरानी और ट्रेडिशनल, यानी रिवायती तरीका माना जाता है। इसी तरह इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, देख लीजिए। कवायद यानी ग्रामर को पहले सिखाया जाता है, फिर तर्जमा के ज़रिए अल्फाज और जुमले याद कराए जाते हैं। इसके फ़ायदा क्या हैं? कवायद मजबूत होते हैं, लेकिन बोलने और सुनने की महारत कमज़ोर होती है। ये इसका बड़ा नुकसान है। अब देखते हैं बराह रास्त तरीका, डायरेक्ट मेथड। डायरेक्ट मेथड में क्या होता है कि ज़बान की मादरी ज़बान की तरह दूसरी ज़बान सिखाई जाती है बग़ैर तर्जुमा के। मुकालमे, तस्वीर और अमली इस्तेमाल पर जोर दिया जाता है डायरेक्ट मेथड में। इसी तरह है तीसरा
ساختوی طریقہ اسٹرکچرل اپروچ، زبان کی بنیادی ساخت یعنی پیٹرن پر فوکس کیا جاتا ہے۔ ابھی تک ہم لوگوں نے تدریس زبان کے بنیادی اصول اور تدریس زبان کے عمومی اصول پڑھے، اب اس سے متعلق کچھ سوالات ہیں، ان کو ہم لوگ بھی دیکھ لیتے ہیں۔ تدریس کے اصولوں میں معلوم سے نامعلوم کی طرف کا مطلب کیا ہے؟ معلوم سے نامعلوم کی طرف کا مطلب کیا ہے؟ پہلے معلوم چیزوں سے نئی چیز سکھانا، یہ اس کا رائٹ آنسر بی ہو جائے گا۔ یہ اصول بچوں کے پہلے سے معلوم تجربات سے نئی بات جوڑنے پر مبنی ہوتا ہے۔ اگلا کوشچن ہے، زبان کی تدریس میں استعمال سے سیکھنے کا اصول کا کیا مطلب ہے؟ تو اس کا رائٹ آپشن بی ہو جائے گا، زبان کو بول کر، سن کر، پڑھ کر اور لکھ کر سکھانا چاہیے۔ زبان استعمال سے ہی آتی ہے، نہ کہ صرف تھیوری سے آتی ہے، بلکہ زبان کو بولنے کا، سننے کا اور لکھنے کا زیادہ سے زیادہ اوسر پردان کرنی چاہیے، اس سے زبان زیادہ سے زیادہ اچھی سے اچھی زبان آتی ہے۔ آسان سے مشکل کی طرف تدریس کا کون سا اصول ہے؟ تو یہ تدریس کا پرنسپل آف گریڈیشن ہے، یعنی پہلے سادہ پھر پیچیدہ جملے سکھانے چاہیے بچوں کو۔ قواعد ترجمہ کا طریقہ، گرامر ٹرانسلیشن میتھڈ کا سب سے بڑا نقصان کیا ہے؟ تو اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ بولنے سننے کی مہارت اس سے کمزور ہوتی ہے، تو بی آنسر اس کا رائٹ ہو جائے گا۔ یہ طریقہ کم بولنے پر زور دیتا ہے، اس کو دھیان رکھیے گا۔ اگلا کوشچن ہے، براہ راست طریقہ ڈائریکٹ میتھڈ میں کس پر زور دیا جاتا ہے؟ تو ڈائریکٹ میتھڈ میں کس پر زور دیا جاتا ہے؟ کہ مادری زبان کی طرح بغیر ترجمہ کے تدریس یہ براہ راست طریقہ میں سکھائی جاتی ہے۔ اگلا کوشچن ہے، تدریس کے اصول میں دلچسپی کا اصول کا مطلب کیا ہے؟ تو دلچسپی کا اصول کا مطلب یہ ہے، تدریس ایسے طریقے سے کرنی چاہیے کہ بچوں کی دلچسپی برقرار رہے، تو بی آپشن اس کا رائٹ ہو جائے گا، یعنی کہانیاں اور کھیل کو استعمال کر کے تدریس کرنی چاہیے۔ اگلا کوشچن ہے، مشق کا اصول زبان کی تدریس میں کیوں اہم ہے؟ اس لیے اہم ہے کہ بار بار مشق سے مہارتیں مضبوط ہوتی ہیں، تو رائٹ آپشن اس کا بی ہو جائے گا۔ اگلا کوشچن ہے، کل سے جز کی طرف کا مطلب یہ ہے کہ پہلے پوری بات سمجھا دی جائے، پھر اس کے بعد اس کو ٹکڑوں میں کر کے سمجھایا جائے، تو یہ کیا ہے؟ اس کا رائٹ آنسر ہو جائے گا، یعنی کانٹیکٹ ٹو ابسٹریکٹ۔ اگلا کوشچن ہے، انفرادی فرق کا اصول کس بات پر زور دیتا ہے؟ تو اس کا رائٹ آپشن بی ہو جائے گا، ہر بچہ مختلف رفتار سے سیکھتا ہے، یہ ہر بچوں کو انفرادی توجہ کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگلا کوشچن ہے، ساختوی طریقہ یعنی اسٹرکچرل اپروچ میں کیا اہم ہے؟ تو اس کا رائٹ آنسر بی ہو جائے گا، یعنی زبان کی بنیادی ساخت پر فوکس، یہ اس کا آنسر ہو جائے گا۔ اگلا کوشچن ہے، تدریس کے اصول مخصوص سے عام کی طرف کا مطلب کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ مخصوص ہے۔ مخصوص سے عام کی طرف کا کیا مطلب ہے؟ پارٹیکولر ٹو جنرل، پارٹیکولر ٹو جنرل۔ اگلا کوشچن ہے، مثبت سے منفی کی طرف کس کا اصول ہے؟ کس اصول کا حصہ ہے؟ مثبت سے منفی کی طرف کس اصول کا حصہ ہے؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہو جائے گا اے، تدریس کے عمومی اصول میں یہ آتا ہے مثبت سے منفی کی طرف، یعنی پوزیٹیو ٹو نگیٹو۔ اگلا کوشچن ہے، زبان کی تدریس میں قریب سے دور کی طرف کا مطلب کیا ہے؟ تو قریب سے دور کی طرف کا مطلب کیا ہے کہ پہلے بچوں کے گھر سے بات کو شروع کرنی چاہیے، پھر باہر کی زندگی سے ہمیں اس کو جوڑنی چاہیے، اس طرح سے بچے بھاشا کو اچھے سے سیکھ پائیں گے۔ قریب سے دور کی طرف، اس کا رائٹ آنسر ہو جائے گا نیئر ٹو فار۔ اگلا کوشچن ہے 14 نمبر، گرامر ٹرانسلیشن میتھڈ کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ تو گرامر ٹرانسلیشن کا بنیادی مقصد کیا ہے کہ قواعد اور ترجمہ کے ذریعے زبان سکھانا، بی آنسر اس کا رائٹ ہو جائے گا، بی آپشن اس کا رائٹ ہے۔ اگلا کوشچن ہے 15 نمبر، ڈائریکٹ میتھڈ میں ترجمہ کا استعمال کیا جاتا ہے؟ تو اس کا رائٹ آپشن ہو جائے گا کبھی نہیں، ترجمہ کا استعمال ڈائریکٹ میتھڈ میں کبھی بھی نہیں کیا جاتا ہے۔ اگلا کوشچن ہے، زبان سیکھنے میں پرنسپلس آف پریکٹس کا مطلب کیا ہے؟ تو اس کا رائٹ آپشن بی ہو جائے گا، بار بار دہرانا اور مشق کرانا، پرنسپلس آف پریکٹس یعنی ڈرل، یہ زبان سیکھنے کا مطلب ہے کہ بار بار زبان کو دہرانا اور بچوں سے مشق کروانا۔ اگلا کوشچن ہے، انڈکشن ٹو ڈیڈکشن کس اصول سے ملتا ہے؟ انڈکشن ٹو ڈیڈکشن کس اصول سے ملتا ہے؟ تو اس کا رائٹ آپشن بی ہو جائے گا، مخصوص سے عام کی طرف، مخصوص سے عام کی طرف۔ اگلا کوشچن ہے،
सीटेड उर्दू पेडागोजी में ज़बान की तदरीस का सबसे अहम उसूल कौन सा माना जाता है? इसका राइट आंसर ये हो जाएगा इस्तेमाल का उसूल, यानी प्रिंसिपल्स ऑफ यूज़, प्रिंसिपल ऑफ यूज़। अगला क्वेश्चन है, मैगज़िम्स ऑफ टीचिंग की तादाद आमतौर पर कितनी होती है? तो इसका राइट ऑप्शन बी हो जाएगा 7 से 9। मैगज़िम्स ऑफ टीचिंग कुल कितने हैं? यानी ज़बान के उमूमी उसूल, अभी मैंने बताया था ज़बान के उमूमी उसूल जो हैं वो कुल कितने हैं? 7 से 9 हैं। आज का आखिरी क्वेश्चन है, प्रिंसिपल्स ऑफ इंटरेस्ट की खिलाफ वर्जी करने से क्या होता है? तो इसका राइट ऑप्शन बी हो जाएगा, बच्चों की दिलचस्पी ख़त्म हो जाती है, सीखना मुश्किल हो जाता है। की खिलाफ वर्जी टीचर को नहीं करनी चाहिए। प्रिंसिपल्स ऑफ इंटरेस्ट, पूरी पीरियड में बच्चों का इंटरेस्ट बना रहे, इसके लिए टीचर को चाहे कहानी सुनानी पड़े या किसी तरह से कोई खेल करवाना पड़े, तो ये सब चीज़ करवानी चाहिए क्लासरूम में। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। मिलते हैं फिर अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।